सोते हुए, जागते हुए, सफर में, हजर में, उठने में, बैठने में, जब वो तुम्हें नहीं भूलता, तुम इन मौकों पर उसे क्यों भूल जाते हो? एक आदमी एक इसकी सिक्योरिटी गार्ड रखे, 20,000 पैसे कम नहीं। ये सारे उलमा इकराम बैठे हैं, मैंने भी कहीं ना कहीं किताबों में पढ़ा है। फरमा एक आदमी गुनाहगार है या नेकोकार है, अल्लाह ने 16 फरिश्ते उसकी हिफाजत के लिए हर वक्त उसके पास खड़े कर रखे हैं, 16 सिक्योरिटी गार्ड। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना अब्दुल हन्नान सिद्दीकी के न्यू बयान सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। पर्दे के अंदर एक निजाम है, ये सांस वाली नाली, ये खुराक वाली नाली। रोटी का लुकमा इंसान मुंह में डालता है, सांस वाली नाली पर फरिश्ता हाथ रख देता है कि अंदर ना जाए। जब सांस लेने लगता है, खुराक वाली नाली पे फरिश्ता हाथ रख देता है कि हवा अंदर ना चली जाए। दो फरिश्ते। अजीजों, ये आंख है, दुकान बनाई, करोड़ों रुपए का दुकान के अंदर सामान डाला, 20,000 रुपए का शटर नहीं लगाओगे, दुकान बेकार, मालिक को लोग बेवकूफ कहेंगे। अल्लाह ने ये दुकान, इसके अंदर अजीजों हर चीज इसमें नजर आ रही है। जो देख रहे हो, जमीन पे बैठ के सूरज को देख रहा है, जमीन पे बैठ के चांद सितारों को देख रहा है। लेकिन अजीजों, मेरे अजीजों, जब रात का वक्त आता है, अल्लाह जल्ला शानु इन शटर को गिरा देता है। जब रात का अंधेरा होता है, ये आंख पे शटर खुद ब खुद गिर जाता है। जब सुबह का उजाला होता है, कोई शटर को नहीं उठाता, अल्लाह खुद ब खुद आंख के शटर को उठा देता है। फरमाया, ओ मेरे बंदे, तेरी सारी जिंदगी की इबादत इन पलकों का बदला नहीं दे सकती, बता मेरी नेमतों का बदला तू कैसे देगा? कोई चार्जिंग नहीं, कोई छोटा मोटा सेल कोई नहीं, खुद ही गिर गई, नींद आनी शुरू हुई। यकीन जानो, अम्मा ने चादर तो जिस्म पे दी, अल्लाह ने इस आंख वाली चादर पर अल्लाह ने खुद ब खुद पर्दा गिरा दिया। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सुभान अल्लाह। छोड़ दो गंदी ताज़ीम, छोड़ दो गंदी गुफ्तगू। ये मेरा बयान मेरा अजीजों पूरी दुनिया के अंदर जाता है, पूरी दुनिया के अंदर। एक दिन गुस्से में मौलाना, मैंने पता नहीं कहाँ तकरीर की, मेरे मुंह से अजीब सी बात निकली। मेरे नंबर पर फौरन यूट्यूब पर मेरे अजीजों, व्हाट्सएप पर पता नहीं, फौरन एक मैसेज आया एक सिख का। यूं उसने हाथ जोड़े, कहा पाजी जानदी करो, तुम उस नबी की जिंदगी बयान करते हो जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी हैं। आपको नहीं पता, आपकी तकरीर मुसलमान नहीं सुनते, हम जैसे सिख सुन सुन के हम भी तुम्हारे नबी के आशिक हो चुके हैं। ताजदार खत्मे नबूवत, अज़मत मकाम मुस्तफ़ा, ताजदार खत्मे नबूवत। स्क्वाश के इंडिया के खिलाड़ी हैं, यकीन जानो हिंदू, अनकरीब इंशाअल्लाह फकीर के हाथ पे कलमा पड़ेगा, फिर दुनिया को पता लगेगा खुदा की कसम मोहम्मद जलील करने नहीं आया, मोहम्मद इज्जत देने के लिए आया। ना बोलो, हम तो फकीर से लोग हैं बाबू, जहां दुकान खोली हमने तो हुजूर वाली सुन्नत की खुशबुएं बेचनी शुरू कर दी। आए जिसका जी चाहे, ले जाए जिसका जी चाहे। हमारी तो दुकान के फ्रंट पर ही मोनोग्राम लिखा हुआ है, इश्के नबी से मिलते हैं जन्नत के रास्ते, अल्लाह से मिलाते हैं सुन्नत के रास्ते। गाली तो मेरे अजीजों मैं तब दूं, बुरा तो मैं लोगों को तब कहूं। मुझे कुरान बयान करने की मेरे अजीजों इसके अलावा कोई फुर्सत मिले, एक दिन में 4 प्रोग्राम, एक दिन में 5 प्रोग्राम, एक दिन में 6 प्रोग्राम। पिछला हफ्ता सिंध के अंदर, ये हफ्ता सूबा सरहद के अंदर, ये हफ्ता पंजाब के अंदर, अगला पता नहीं मेरे अजीजों कहाँ जाएगा। लेकिन खुदाए पाक की कसम है, इस कुरान ने इतना ऊंचा कर दिया, इतनी बरकत कुरान की है। वजीर आजम का इस्तकबाल, खुदा की कसम ऐसा होता नहीं जितना कुरान वालों का इस्तकबाल। ये देखो ना लोगों, ये मेरा रिश्तेदार नहीं लगता, अपनी हलाल कमाई मेरे कदमों पे फेंक रहा है। फिर मैं क्यों ना कहूँ, न जाने कौन दुआओं में याद करता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। खुदा के वास्ते जुबान का मीठा बोल।
याद रखो संगतियों, याद रखो मेरे दोस्तों, जब जनाजा जाए लोग कलमा शहादत का नारा लगाते हुए जाए। एक आदमी ने कलमा शहादत भी पढ़ा और तुम्हें कंधा भी दिया, और उसने जब जनाजे से कंधा दे के फारिग हुआ, यूं करके अपना कंधा झाड़ के कहा चंगा होया मर गया। कयामत का दिन होगा, वली गौस कुतुब अब्दाल जनाजे के अंदर आए होंगे। अल्लाह फरमाएंगे जनाजे का सवाब बाद में देखूंगा, रोजे हज का सवाब बाद में देखूंगा, कुरान की तिलावत का सवाब बाद में देखूंगा। पहले उस आदमी को बता क्या दुख दे के आया जो तेरे जनाजे में कह रहा था अच्छा हुआ मर गया है। दस पहले फरिश्ते इंसान की नेकियों की गठड़ियां उठा के लेके आएंगे। अल्लाह फरमाएंगे इसके पास रख दो, इसमें क्या है नमाज, इसमें क्या है रोजा, इसमें क्या है हज, इसमें क्या है फलाने फलाने सवाब। अल्लाह फरमाएंगे सारे सवाब कबूल करूंगा। पहले ये बता जब घर से तेरा जनाजा उठा कितने बंदे जनाजे की चरपाई को पकड़ के रो रहे थे। अल्लाह 4 बेटियां 2 बेटे और 1 बीवी, और खुदा की कसम ये मेरी बहनें माएँ जो 300-400 की तादाद में बैठी हैं, आज फकीर इनकी नुमाइंदगी करेगा। ये वो नौकरानियां हैं जब से तुम्हारे घर में लाल जोड़ा पहन के आई बूढ़ी हो गई, इन्होंने आज तक कभी अपनी नौकरी की तनख्वाह का तुम्हारे से तकाजा नहीं किया। मेरी बहनों खुदा के वास्ते तुम भी दुनिया से अपनी नौकरी की अपनी तनख्वाह का तकाजा नहीं करना। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, अगर पर्दे में रह के चली गई, हया का दामन संभाल के चली गई, बच्चों की तरबियत अच्छी करके चली गई, 5 वक्त की नमाज की पाबंदी, रमजान मुबारक के रोजे रख के चली गई, अपने शौहर के हक अदा करके चली गई, और शौहर ने मरते हुए कह दिया मैं तेरे से राजी हो गया, हुजूर ने फरमाया ऐसी बेटी को मुबारकबाद दो, शौहर से 500 साल पहले अल्लाह उसे जन्नत के अंदर दाखिल करवा देगा। 3 शख्सों की जमानत मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ली। पहला वो आदमी, आपने फरमाया जो आदमी गुनाहों वाली जिंदगी से तौबा करे फिर दोबारा गुनाह ना करे। दोबारा गुनाह करना इतना ऐसा नामुमकिन हो जाए जैसे जानवर के थनों में से दूध निकालने के बाद दूध डालना नामुमकिन हो जाए, ऐसे गुनाहों वाली जिंदगी से नफरत करे। हुजूर ने फरमाया अब्दुल्लाह जा कर हर जलसे में उस उम्मती को मुबारकबाद देना, कयामत के दिन लोग मुझे तलाश करेंगे, मैं तौबा करने वाले को तलाश करूंगा, जहां मुझे नजर आ गया मैं हाथ पकड़कर जन्नत की चौखट पार करवा के आऊंगा। दूसरा वो आदमी, ओ यारो ओ सगदियो ओ बेलियो ओ भराओ, यूं ना कहा करो बच्चे बोते ने किथों खवावा किथों पवावा। और मेरे अजीजो कम बच्चे खुशहाल घराना नहीं हुआ करता, नेक बच्चे खुशहाल घराना हुआ करता है। कभी 1 बेटे की वजह से बाप खुदकुशी करता है, कभी 4 बेटों की वजह से बाप जन्नतुल फिरदौस का हकदार बन जाता है। 11 रबीउल अव्वल की रात मेरा अजीजों मुल्तान में रात तकरीबन 1:15 बजे मेरी तकरीर शुरू हुई। ये उस दिन मेरा 6ठा प्रोग्राम था। यकीन जानो 3:45 बजे दुआ की। अगले दिन सफर लिए भक्कर करोड़ लालिसन का पता नहीं कहाँ का था, जिनके घर के अंदर मेरे अजीजों ग्राउंड में बयान हुआ। वो घर वाले कहने लगे मौली साहब बड़ा मेरा उनसे प्यारा ताल्लुक है, 16 बहन भाई है 14 बहन भाई। सानों कहने लगे मौलाना पिछले साल रात 1 बजे अब्बा का इंतकाल हुआ, अब्बा को बेचैनी हुई, मुझे बुलाया का सैफुल्लाह या वलीउल्लाह को फोन कर, किफायतुल्लाह को फोन कर, नसरुल्लाह को फोन कर। मैंने कहा सुभान अल्लाह, बेटों के नाम में भी अल्लाह याद आ रहा है। 5 भाई मुल्तान के अंदर थे, 5 को फोन किया, 4 चफेरे आके खड़े हो गए, पढ़ो सूरह यासीन, इस दिन के लिए मैंने तुम्हें कुरान पढ़ाया था। पूछते थे ना लोग, इतने बच्चे हैं सबको हाफिज बना रहे, किसी को स्कूल पढ़ा दे, किसी को फलाना काम करा दे। मेरे बच्चों में यूं इधर की बात सुन के इधर से निकाल कर लोगों की झिड़कियां सुन के मुस्कुरा दिया करता था। पैसे किसे बुरे नहीं लगते। कभी कभी ऐसे वक्त भी आ जाया करते थे, मेरे बच्चों रोटी थोड़ी देख कर तेरी माँ और तेरा बाप हाथ खींच लिया करते थे। ओ जवानों में अजीजों, खुदा की कसम मेरी हिम्मत नहीं मैं आपसे गुफ्तगू करूं, थका पड़ा हूं, लेकिन अल्लाह ने मुझे तौफीक दी, बोल के जाऊंगा कदे ना कह जे अपने मापिਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਕੀ है। अगर इतनी बात पर तेरे बाप ने रोना शुरू कर दिया, मरना फिर कहीं और चला जा, मर गया खुदा की कसम बेड़ा गर्क हो जाएगा।
کہ مجھے میرے بچوں نے سورہ یاسین سنائی، جب اس جملے پر آئے فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون، کعبہ نے آنکھیں کھولی کہ چلو بیٹے چلو جلدی کرو، کمرے سے چلے جاؤ، فرشتوں کی جماعت مجھے لینے کے لیے آ رہی ہے۔ آخری بار انسان مرتے وقت تو کوڑ نہیں مارتا، اس کا گھر اس کے سامنے ہوتا ہے جہاں اس نے جانا ہوتا ہے۔ اور رفیق صاحب کہنے لگے بچے باہر چلے گئے، کہا مولانا ہمیں ایسے لگا کمرے میں شور کی آواز آئی، رش ہو گیا، کہ ادھر باپ کی روح نکلی، خدا کی قسم سارے مکان پر پتہ نہیں آسمان سے خوشبو کی بارش ہو رہی تھی۔ اس لیے آپ حضرات سے عرض کروں گا، اس لیے اللہ جل شانہ نے خوبصورت مسجد عطا فرمائی۔ میرے پیاروں میرے دوستوں، اگر گھر سے دل گھبرائے، دکان پر بیٹھنے سے دل گھبرائے، بازار میں بیٹھنے سے دل گھبرائے، فوراً اللہ کے گھر میں آ جایا کرو۔ اللہ کے گھر کے اندر میرے عزیزوں اپنے آپ کو جما لو اور مانگو اللہ سے موت۔ اللہ مکان میں نہ دینا، دکان میں نہ دینا، اللہ موت آئے تو اپنے گھر میں عطا فرمانا، موت آئے تو بیت اللہ کے طواف کرتے موت دینا، موت آئے تو حضور کے روزے پر اللہ سلام پڑھتے موت دینا، موت آئے ریاض الجنہ میں نماز پڑھتے موت دینا۔ اللہ اکبر مسلمانوں کا امام ہے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، ایک حج کیا، دوسرے حج کے لیے اس در سے مدینے سے باہر قدم نہیں نکالا، موت آ جائے۔ جب ان کو غسل دیا گیا، دونوں طرف کندھے پہ زخموں کے نشان تھے۔ کسی نے پوچھا کیا کیا کرتا تھا؟ جنازہ اٹھانے کے بعد ایک شاگرد نے بتایا جو مدینے کی گلی کا راستہ تھا، امام مالک نے کبھی بیچ راستے کے چل کے نہیں دیکھا، گلی کے کناروں پہ چلا کرتا تھا، اتنی احتیاط کیا کرتا تھا کہ دیوار کے ساتھ کندھے کے سٹ جایا کرتے اور زخم آ جایا کرتے۔ کہ بیچ میں کیوں نہیں چلا کرتا تھا؟ کہ مدینے کا اعتراف تھا کہ اس جگہ میرا پیر نہ آ جائے جہاں رسول اللہ نے قدم رکھ لیا۔ تم ان کے نزدیک گئے جنہوں نے نہ تمہارا ایمان چھوڑا نہ تمہاری عزتیں چھوڑی، ہمارے پاس آؤ، خدا کی قسم ہم تمہیں بتائیں گے صحیح معنی میں آج کے رسول کون ہے۔ یہ بھی میرا موضوع کوئی نہیں، آج بڑے پیارے لوگوں کا مجمع ہے، تمہاری توجہ دل کی طرف، تمہارا دل اس وقت اللہ کی طرف ہے۔ اللہ فرمائیں گے ہاں نماز روزہ حج زکات ساری چیزیں بعد میں۔ کتنے بندوں کو چھوڑ کے آیا یا اللہ؟ 4 بیٹے 2 بیٹیاں 1 عورت۔ میں مروں گا، میرا بھائی چوتھے دن دکان کھول کے بیٹھے گا، میری بیوی کے سر پہ ہاتھ رکھے کہ اچھا بھابھی اللہ تجھے صبر دے، بیٹے کو کہے گا بیٹے تجھے کوئی کام ہو چاچے کے پاس آ جانا، دادا بھی کہے گا میرے پتر دیار بڑی ستان دیے، وہ بھی چوتھے دن حقہ پینے چوک پہ چلا جائے گا۔ ایک عورت جسے تو پیر کی جتی کہہ کے گیا تھا، جسے ساری زندگی تو نے مسکرا کے نہ دیکھا، وہ کونے میں بیٹھی، اس سے پوچھ تو صحیح تجھے زیادہ غم تھا؟ کہا اتنا غم تھا کہ زندگی دینے والے نے اس کا غم منانے کے لیے مجھے 4 مہینے 10 دن کا وقت دیا کہ خبردار 4 مہینے 10 دن تک یہاں بیٹھ جا، لال جوڑا نہیں پانا، سرخی نہیں لگانی، کسی خوشی میں نہیں جانا، خاموش ہو کے بیٹھ جا، حتیٰ کہ خبردار تجھے مسکرا کر بھی کسی سے بات کرنے کی اجازت نہیں، اسے رو جو بیوہ کا تجھے تاج پہنا کے چلا گیا۔ او یارو خدا کی قسم قدر کرو اپنی بیوی کی، قدر کرو اپنی بیٹی کی، قدر کرو اپنی پیار کی، میرے عزیزوں بہنوں کی۔ جب یہ دروازے پر آوے بیوی گھر میں منہ نہ بنایا کر، بہن بیٹی تیرے گھر میں آئے، بیٹی تیرے گھر میں رہی نہ کہا کر پتہ نہیں مصیبت تو کدا جان چھٹے گی، بہن دروازے پر آئے دیکھ کے کمرے میں نہ چلا جایا کر، بلکہ خدا کی قسم بہن برقع پہن کے نہیں آ رہی بلکہ اللہ کی طرف سے خدا کی رحمت تیرے دروازے پر آ رہی ہے۔ اللہ فرمائیں گے ساری بات اپنی جگہ، ساری باتیں میرے بندے ٹھیک ہے، لیکن ایک بات بتا، نماز روزہ حج زکات اس وقت قبول کروں گا، بتا ان کو روتا چھوڑ کے آیا، مسکراتا چھوڑ کے آیا، بتا جسے قرآن کے سائے میں اپنے گھر میں لے کے آیا تھا اس کا حق پورا کر کے آیا کہ نہیں؟ یقین جانو سکتی ہو اگر سر جھک گیا خدا کی قسم اللہ ساری باتوں کا ثواب منہ پر مار کے رکھ دے گا۔ سرور قرآن صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رات سیدہ عائشہ حضور کے گھر دلہن بن کے بیٹھی ہوئی ہے، حضور نماز پڑھا کر تشریف لائے، رحمت والے نبی فرماتے ہیں مجھے بھوک لگی تھی، میں نے حجرے کا پردہ ہٹایا، عائشہ بیٹھی ہوئی ہے بھولا پر، میں نے کہا اے عائشہ کہ جی، کہ میں نے کہا روٹی، کہ کون سی روٹی؟ میں نے کہا پکائی نہیں، کہنے لگی ابا کے گھر میں آج تک گڑیوں سے کھیلتی رہی، مجھے کیا پتا آٹا کیسے گونتے ہیں۔
او لوگو سونے نبی کے لیے بازار تو سجاتے ہو، سونے نبی کے لیے اپنی زندگیاں بھی تو سجاؤ۔ نہ ہوں کی نہ کی، نہ ابو بکر کو بلایا، نہ غلام بیچ کے کہا کیڑی بچی نال کیڑی کوئی نہ شادی کر دیتی۔ فرمایا ایسا کوئی بات نہیں، مسجد میں امتیوں کو دین سکھاتا ہوں، آج میں تجھے روٹی پکانا سکھاؤں گا۔ ام المؤمنین فرماتی کہتی ہے آٹے کی کنالی لی، تسلی لی، آٹا ڈالا، پانی کا بول لیا، گڈوا لیا، آپ علیہ السلام نے آٹا گوندنا شروع کر دیا، مٹھیاں بھر بھر کے فرما رہے تھے اے عائشہ ایسے آٹا گوندتے ہیں، پھر پیڑا ہاتھ میں لیا، واہ ابو بکر تیرا گھرا نہیں سارا جس نے تیرے پہ انگلی اٹھائی خدا کی قسم وہ تجھے سمجھ نہ سکا۔ ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر فرماتی ہیں رحمت دو عالم علیہ السلام نے آٹے کا پیڑا لیا، چولہے میں آگ جلائی، تبھی چڑھائی، پھر توا گرم ہوا، روٹی پکائی، اللہ اکبر پہلا لقمہ توڑا، حضور نے مجھے اپنے ہاتھ سے کھلایا۔ اما عائشہ کہتی میں نے تو ویران آ گیا، میں نے کہا خدیجہ کے پاس وہ آنکھ ہے جس نے رسول اللہ کو نبوت کا تاج پہننے کے بعد سب سے پہلے دیکھا، اور میرے پاس بھی وہ سعادت ہے۔ او لوگو 9 ازواج مطہرات ہو، 10 ازواج مطہرات ہو، تم نے رسول اللہ کو پکا کے کھلایا، مجھے میرے مقدروں پہ ناز ہے، رسول اللہ نے مجھے پکا کے کھلایا۔ یہ تمہاری بچوں کی ماں ہے، خدا کی قسم نہ گرمی نہ سردی، ان کی عزت کا خیال کیا کرو، کم از کم برادری میں اوروں کے اندر میں جتیاں مار لے کسی کے سامنے۔ جب جانور کو اپنی عزت کا خیال ہے، خدا کی قسم اس کی گود کو تو اللہ نے نبیوں کا پگھوڑا بنایا ہے۔ ازواجی زندگی سیکھنی ہو، پیار والی زندگی سیکھنی ہو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں میرے عزیزو آنا پڑے گا۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ آ جاؤ، پوری دنیا کو چیلنج ہے اس میڈیا کے ذریعے، پوری دنیا کو چیلنج ہے اس پروگرام کے ذریعے، آج کے اس جلسے کے ذریعے جو قاری رفیق قاسمی نے اپنے ساتھ اپنے نمازیوں کے ساتھ عمومی اور خاص مشورے اور تعاون کے ساتھ سجایا، اور جن بچوں نے آج قرآن پاک حفظ کیا ان کے سر پہ دستار بندی، ماں باپ بہن بھائی سارے رشتہ دار میرے عزیزوں سارے کے سارے مستحق مبارکباد کے، اللہ دنیا کی بھی مبارکباد عطا فرما، آخرت کی بھی مبارکباد عطا فرما۔ یقین جانو اس وقت صرف اس امتی کو اعزاز ہے جس نے حضور کا کلمہ پڑھا، وہ اپنی نبی کی زندگی کو بتا بھی سکتا ہے، پرچار بھی کر سکتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ جل شانہ کے آخری نبی سے پہلے والے نبی ہیں۔ یقین جانو آج عیسیٰ کا کلمہ پڑھنے والے، عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے، ٹھیک ہے وہ عیسیٰ روح اللہ تو مان سکتے ہیں لیکن اپنے عیسیٰ کی کامل زندگی نہیں بتا سکتے۔ عیسیٰ علیہ السلام پہ موت نہیں آئی، عیسیٰ علیہ السلام کی شادی نہیں ہوئی، عیسیٰ علیہ السلام کے بچے نہیں ہوئے، ابھی یہ سیرت عیسیٰ کی نامکمل ہے۔ جب دوبارہ زمین پر آئیں گے کسی امتیہ میں سے کسی امتیہ میں بیٹی کسی کے ساتھ شادی ہوگی، اسی امت میں سے کوئی مولوی صاحب نکاح پڑھائے گا، پھر عیسیٰ علیہ السلام کی اولاد پیدا ہوگی، پھر عیسیٰ علیہ السلام پر موت کا عمل آئے گا۔ جب عیسیٰ قبر میں جائیں گے تب عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی مکمل ہوگی۔ ہمارا نبی صورت میں بھی اتنا سونا اور سیرت میں بھی اتنا سونا کہ ہمارے نبی کی زندگی جب تک عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں نہیں مل جائے گی عیسیٰ بھی اپنی مکمل زندگی نہیں دکھا سکتا۔ ولادت والی زندگی تو سب نے سنی، لوریوں والی تو سب نے سنی، ازواجی زندگی کے بندھن کی اور تھوڑی سی زندگی میں سنا کے چلا جاؤں۔ جن کی ہو گئی میرے عزیزو اگر طریقہ کار اچھا نہیں تھا تو اللہ سے خیر مانگے، اور جن کی نہیں ہوئی میرے عزیزو اللہ سے خیر مانگے، وہ زندگی دے، وہ شادی کی خوشیاں دے جو اللہ نے نبی کے یاروں کو رال رسول کو عطا فرمائی تھی۔ دو چیزوں کی ضمانت دے کے جاؤ، دو چیزوں کی ضمانت انشاءاللہ میں حدیث کے سائے میں بیٹھ کے دوں گا۔ پہلی چیز کی ضمانت، اور میرے یارو میرے پیارو اور میرے ویرو، پہلی چیز کی ضمانت کہ نکاح بیٹی کا ہو تو ماں باپ کے مسجد میں کروائیں گے، لڑکوں جوانوں برات شادی حال میں لے کے جانا، لیکن نکاح جیسا متبرک فریضہ میرے عزیزو مسجد میں کروانا۔ بیٹیوں خدا کے واسطے اپنے ماں باپ کی پوزیشن کو دیکھ کر لال جوڑے کا سوال کرنا، اگر اماں ابا
परेशान है, माँ कमेटियां डाल डाल के तेरा जहेज तैयार कर रही है और अब्बा रेडिया लगा लगा कर इस इज्जत को इज्जत के साथ फारी करने की दुआएं कर रहा है। तो मेरी बच्ची, जब तेरा बाप रात को घर आए तो इसके हाथों पर अल्लाह अकबर खुरदरे निशान देकर, इसके कपड़े को दागदार देकर अपने बाप का माथा चूम के कहा कर, मेरा अब्बा क्यों परेशान होना है, दुआ कर अल्लाह मुझे ऐसा घराना दे जो जोड़ा मैं पैर नहीं हूं मुझे उसी जोड़े में लेके चला जाए। अब्बा तेरे बर्तनों की मुझे जरूरत कोई नहीं, तेरे जहेज की जरूरत कोई नहीं, अब्बा मुझे दुआओं का जहेज देना। पूरी इस्लाम की तारीख में एक शादी ऐसी आई पर मैं एक बाप अपनी बच्ची की डोली उठाकर 3 मील तक चल के गया, रोता आ रहा था, आंखें लाल थी। जब बुए पर आया लोग कहने लगे इतना क्यों रोया, पर मेरे लकड़ी और जहेज और मेरे सोने चांदी के जहेज देके दुनिया को चैलेंज है, ऐसा जहेज दिया कायनात खत्म हो जाएगी, कोई अपनी बच्ची को ऐसा जहेज नहीं दे सकता। का क्या जहेज दिया, का डोली उठा के 3 मील तक रोता छोड़ के आया हो और हर कदम पर दुआ कर रहा था, अल्लाह सुहागनी रखना, सुहागनी मौत देना। मेरी बहन हो जा रिज़्क़ की दुआ करती हो, औलाद की दुआ करती हो, रात को जब भी आंख खुले बिस्तरे में बैठ के झोली फैलाकर अपने शोहर को सोते हुए देख के कहा करो अल्लाह मेरी जिंदगी नुला दे। खुदा की कसम अगर जिंदगी में शोहर दुनिया से चला गया ऐसी रुलेगी मुंह लगाने के काबिल नहीं होगा। ये दुनिया मेरे अजीजों गंदी तहजीब में इतनी गिर गई, यकीन जानो लावारिस औरत को उस वक्त तक कपड़े नहीं देती जब तक उनके रोटी नहीं देती जब तक उनके कपड़े ना उतार ले। और मेरे खुदा रहा हमें क्या पता था इज्जत बचाने के लिए और 2 रोटियां लेने के लिए खुदा की कसम इज्जत बेचनी पड़ जाएगी। और किस दुनिया के अंदर रहते हो, पूरी दुनिया का कुफर आज मुसलमानों पे थूक रहा है। कहता हो लोगों तुम मुसलमान नजर आते हो, तुम्हारे अंदर इस्लाम कहीं नजर नहीं आता। ये साल तो कोरोना वायरस की नजर हो गया, अल्लाह हर साल अपना घर दिखा देते। पिछले मेरे अजीजों में जब साल गया जिस लाइन में लगे हुए थे माजूरों के लिए तो अलहदा खाना था, मैं अपना पासपोर्ट बीवी बच्चों ने दिखाया, साइड पे बैठ गए, हम इंतजार कर रहे थे कौन लेने के लिए आएगा। इतने में मेरे अजीजों मुसलमानों की लाइन जिस मेरे अजीजों रैक में लगी हुई थी, जिस खाने में पासपोर्ट यूं देख के परे चला गया। मैंने कहा वाह अल्लाह, मुसलमान ने नबी की जिंदगी को छोड़ा, इस्लाम के मरकज के अंदर मुसलमान की इज्जत भी महफूज कोई नहीं रही है। ओ लोगों आज माँ बाप की खिदमत छोड़ के कहते हो मैं इंग्लैंड जाना, माँ बाप के पाँव नहीं दबाते, उनके कुत्ते नहलाते हो। खुदा की कसम जिनकी दुनिया में भी औकात कोई नहीं, आखिरत में भी औकात कोई नहीं। हजरत अली के मेरे समेत सारे चाहने वाले हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कर्मा वाला वो बंदा, नसीबा वाला वो बंदा, खुश नसीब है वो आदमी जिसे वतन की रोजी नसीब हो गई। क्या मतलब, सुबह बच्चों में नाश्ता करके गया, थोड़ा बहुत कमा के शाम को बच्चों में आके बैठ के खा लिया, उसका पेट भी भर गया, उसके बच्चों का उसे साथ भी मिल गया। ये कैसा आदमी है, डॉलर तो कमा रहा है लेकिन मरने के बाद बच्चों का कंधा नसीब ही नहीं हो रहा। दो काम कर लो जमानत मस्जिद के अंदर निकाह करो। बेटी आज घर जाके बाप को कह देना अब्बा बेशक हमारे पास 4 मरले का मकान है, हमारी बरादरी 600 आदमी की, अब्बा जान शादी पर सबको बुला, शादी हाल में बारात बिठा खाना खिला, लेकिन अब्बा मैंने शादी हाल में से रुखसत नहीं होना, मैं तो उस घर में रुखसत होंगी जहां से मैंने 22 साल जहां गुजारे। अब्बा 22 साल में 15 साल तो मैंने नमाजों के सजदे किए, 5 साल तो मैं तकाब बैठी। अब्बा जान सहरी अफ्तारी में मैं कुरान पढ़ा करती थी, तस्बीह पढ़ी मैं दुरूद शरीफ पढ़ा करती थी। अब्बा मुझे उस घर से रुखसत कर जहां के दरख्तों ने मुझे कुरान पढ़ते देखा। अब्बा जान उस घर से मुझे रुखसत कर जिसकी छत ने मुझे सजदे करके देखा। अल्लाह की इज्जत की कसम है, यकीन जानो जब दुल्हन बन के जाएगी सारी ये 15 साल की रहमतें तेरी झोली में जाएंगी। फिर अजीजों औलाद आने का वक्त होगा, आंखें खोल के देखना, बेटी पैदा हुई चेहरा राबिया बसरिया का नजर आएगा, अगर बेटा पैदा हुआ चेहरा अब्दुल कादिर जिलानी का नजर आएगा। एक और
आपसे गुजारिश करूंगा, जब रिश्ता तय करो सारी बातें तय कर लो, लेकिन क्या ना मियाँ दूध पिलाई की रस्म तुम्हारे करते होंगे, हमारे तो नहीं करते। अगर तुमने करनी है करेंगे, लेकिन ससुराल वालों को, सास ससुर को मजबूर ना करना सोने की अंगूठी पहनाओ। हम सोने की अंगूठी के मालियत के पैसे दे देंगे, 20,000 रुपए डालकर तेरी मर्जी मोटरसाइकिल ले आ, 20-30 हजार डाल के उम्रा जा करा, सोने की अंगूठी पहनाएंगे। मैं वो अपनी बच्ची को एक शादी में नहीं दूंगा जिस चीज से आमना के लाल की आंख में आंसू आता है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ओ मेरे उम्मतियों और गुजरांवाले के गयूर मुसलमानों, दो चीजों की जमानत मुझे दे दो, जन्नत की जमानत मुझसे ले लो। फरमाया वादा दो, मेरी उम्मत का मर्द सोना नहीं पहनेगा, वादा करो छलकने वाला रेशम का कपड़ा नहीं पहनेगा, मरने की देर है, जन्नत के 8 दरवाजे पे खड़े होकर मैं मोहम्मद तुम्हारा इस्तकबाल करूंगा। लाओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। आप किसी प्रोग्राम में जाते हो, किसी शादी में जाते हो, एक कितना बड़ा बैनर लगा होता है, उस पे लिखा होता है अहलन व सहलन मरहबा। पढ़े लिखों से पूछ लो, गैर पढ़े लिखों से पूछ लो, क्या मतलब? कहा जी खुशामदीद। तुम्हें किसने कह दिया इसका मतलब खुशामदीद है? आओ मैं आज तुम्हें बताऊं निकाह किसे कहते हैं। निकाह 6 चीजों का नाम है, 2 फर्ज 1 वाजिब 3 सुन्नतें। बारात बूहे पर शादी हाल में आके बैठ गई, मौलवी साहब फार्म लेके आया, कुर्सी पर आकर दूल्हे के साथ बैठ गया। मेरे अजीजों बैठ के कहा, मियाँ फला फला की बेटी फला बाप है, इतना हक मेहर है, फला फला मौजूद इन वकीलों के, मैंने तेरे साथ निकाह किया, तूने कबूल किया। मौलवी साहब ने ऑफर की, लड़के ने एक्सेप्ट किया। जी हाँ, पहला फर्ज 2 गवाह जो उस वक्त मौजूद है उनका होना जरूरी है। दूसरा फर्ज 1 वाजिब है। दरवाजा बजा, कौन? अलीउल मुर्तजा, आ जाओ अंदर। हाथ अली आए, हाथ बांध के खड़े हो गए। उन्होंने फरमाया खैर हुए, कमली वाले बात शर्म वाली, मेरा बात करने को दिल नहीं करता। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया बता क्या बात है? इतने में शानों वाले अबू बकर उमर दाएं बाएं आके खड़े हो गए। अली ऐसी पीछे है ना तू कर, अली इस वसी पीछे है। खुदा की कसम मेरे अजीजों, खुदा की कसम मेरे अजीजों, अबू बकर उमर ने कहा था अली हम है ना, फिक्र करने की जरूरत कोई नहीं। यकीन जानो फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो आग बाग का आज रोला पड़ा हुआ है, बाग खा गए। और दौरे नबूवत के बाद सिद्दीक उमर के दौर में कोई यतीम बेसहारा न रहा। मोहम्मद के घराने वाले कैसे बेसहारा रह जाते हैं? अगर आका की बेटी का बाप मेरे अजीजों सिद्दीक खा जाता तो 1400 साल के बाद जिसने सिद्दीक को पहचाना आज वो स्टेज पे खड़ा होकर यूं न कहता कि आका ने सब दे कर्जे अदा दुनिया ते कर छोड़े, मैं शरणु खुद ले न बकाया सिद्दीक ने। 5 दिन हुजूर की वफात शरीफा के रह गए। अल्लाह का नबी गुस्ल करके मिंबर पर आकर बैठे, फरमाया वो लोगों जिसने कोई मेरे से लेना हो ले ले, लेकिन अबू बकर तो इससे बाहर है, यूं ना कह देना मैंने लेना है। अबू बकर जिसने मेरे परेशान किए, मेरे सब के बदले चुका दिए। उमर देखना कौन है, बिलाल देख कौन है, उस्मान देख जो सर झुका के जब ये आयत नाज़िल हुई इज़ा जा नस्रुल्लाह वल फतह व रअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, लोग समझे आज इस्लाम का किला फतह हो गया। अबू बकर समझ के रोने लगा, आज मोहम्मद के जुदा होने का वक्त आ गया है। आपने फरमाया अबू बकर उमर देखो, उमर उस्मान अली देखो वो कौन है? अबू कहाफा का बेटा आयशा का अब्बा सिद्दीक अकबर है। फरमाया जा उमर इसके कंधे पे थापी दे। फरमाया आज मोहम्मद रोजे में तेरे एहसान लेके जा रहा है, क़यामत का दिन होगा। अल्लाह फरमाएगा किसका एहसान लेके आया? अबू बकर तेरा हाथ पकड़ के अल्लाह के दरबार में ले जाऊंगा। या अल्लाह, अबू बकर ने माल भी लुटा दिया और जान भी हथेली पे गार में लेके बैठ गया था। अबू बकर ने बेटी की कुर्बानी भी दे दी। अबू बकर ने तल के कपड़े उतार दिए। रहमत वाला नबी अल्लाह के दरबार में फरमाया अबू बकर को लेके जाऊंगा। अल्लाह फरमाएगा महबूबा अबू बकर के एहसान गिनाना तेरा काम है, आज एहसानों के बदले चुका देना मेरा काम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
मैंने एक अल्लाह वाले से सुना था, अल्लाह फरमाया अबू बकर तेरे एहसानों का बदला मैं चुकाऊं, आज तेरी सिफारिश पर मैं जहन्नम के दरवाजे बंद करूंगा। अल्लाह कहेंगे या अल्लाह ठीक है महबूब के उम्मतियों को माफ कर दे। अल्लाह फरमाएंगे पहली चुल्लू भरूंगा हुजूर के उम्मतियों की, अपने बंदों की पहली बुक भरूंगा और यूं करके मैदान माशर में से उठा के जन्नत की तरफ। हुजूर ने फरमाया पता है अल्लाह ही जानता है कितने आएंगे, लेकिन जिब्राइल ने कहा पहले चुल्लू में अल्लाह के हाथों में जन्नत में जाने वाले 8 लाख आदमी आएंगे। अल्लाह अबू बकर तेरी सिफारिश पर 8 लाख आदमी जाएगा। और अबू बकर जब खुदा को चेहरा दिखाएगा मैदान माशर में अल्लाह का गुस्सा ही ठंडा हो जाएगा। कौन शान सिद्दीक़ अकबर, खिलाफत राशिदा, इंशाअल्लाह निजाम आने वाला है करीब अल्लाह के बंदों करम इंशाअल्लाह। अबू बकर सी है ना कर बात। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने मशवरा दे के अंदर भेजा, जा हुजूर की बेटी का रिश्ता मांग किया। बस मुख्तसर करूंगा। अब्दुर्रहमान बिन औफ, या अल्लाह अपने नबी के दिल में डाल दे मेरे भाई अली को ना करे। हुजूर अलैहिस्सलाम अली नु देखो ते सानू भी देखो, साड़ी दाढ़ियां चिट्टियां हो गया तेरे पैरों में बैठे बैठे, गारंटी देते हैं तेरी फातिमा को अली खुश रखेगा। हुजूर अंदर तशरीफ लेके जा रहे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम सोने साढ़े बल भी तक को। हुजूर ने फरमाया क्योंकि मैं भी अली का सिफारशी बन के आया। मैं झटकी जी जुबान गल करता भाई, मैं भी अली का सिफारशी बन के आया। क्या अल्लाह जल्ला शानू ने ओए बदबख्तो ओ लईनो ओ जहन्नम के कुत्तो, तुम्हें कौन कहता है अली को नहीं मानते? खुदा की कसम हम अली को वैसे मानते हैं जैसे अल्लाह ने मनवाया है। अली रज़ी अल्लाह ताला मेरे अजीजों जब दरवाजे पे आके खड़े हुए जिब्राइल कहने लगे मैं सिफारशी मनना, तुम अली को शेर खुदा मानते हो, हुसैन का बाबा मानते हो, तुम अली को फातिमा का शोहर मानते हो, गोहर मानते हो, तुम अली को विलायत का पैकर मानते हो। इस स्टेज पर कारी रफीक साहब की मस्जिद में तुम्हारे दांतों को मुंह को तोड़ के जाऊंगा। खुदाए पाक की कसम है हम अली को कैसे मानते हैं जैसे जिब्रील ने मनवाया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आके खड़े हो गए और कहने लगे या रसूल अर्श वाला रब कह रहा है मैंने तेरी बेटी के लिए सारे जहान को देखा, अली से बेहतर मुझे रिश्ता कोई पसंद नहीं आया। अब भी तुमको बदबख्तो, तुम अली को मानो, तुम अली की शान बयान करो, तुम्हारे मुंह से गिलाजत की बुग़्ज़ की बदबू आती है, और हम अली का शान बयान करें खुदा की कसम फजर तक ता हयात हमारे मुंह से सहाबा की अज़मत की खुशबू आती है। नहीं यकीन आता मैदान माशर में तू भी आ जाना हम भी आ जाएंगे। अल्लाह फरमाएंगे अली पर भोंकने वाले को लेके आ, अली के चाहने वाले को लेके आ। या अल्लाह पहचान क्या है? फरमाया अली के भोंकने वाले से के मुंह से गंदी जहन्नम की बदबू आ रही है, सिद्दीक अली का नारा लगाने वाले के मुंह से मुश्क अंबर की खुशबू आ रही है। नारा तकबीर, तेरी सदाकत को, तेरी अदालत को, तेरी सखावत को, अली तेरी शजाअत को, अली ऐशा तेरे दुपट्टे को, अली मुआविया तेरी सियासत को। नारा तकबीर। गुजरा वाले के गगड़ के बके गयूर मुसलमानों कुर्बो जवार से सहाबा के शदायो जुमला संभालने ना दे के जा रहा हूँ। क्या बात, सुभान अल्लाह। मेरे जुमले को मेरे अजीजों ऐसे ही ना रोल देना बल्कि कदर करना। आओ जरा हिजरत की राह चले, गो सिद्दीकी वजूद मुस्तफा का था। बेटियों के हक खाने वाले की गोद मोहम्मद कैसे आबाद कर सकता है? जब तेरा अकीदा ये जमीन आसमान की खबर जानते हैं, उन्हें पता नहीं था जिसकी गोद में लेटा हुआ हूँ ये मेरी बेटी को माज़अल्लाह धक्का देगा, बल्कि उन्हें तो उनकी गोद पे इतना एतबार था हुजूर ने सिद्दीक के नबूवत वाले हाथों से आंसू साफ किए और 100 नंगी तलवारें बार दे। जुमला बचाना, बाहर 100 नंगी तलवारें देख के फरमाया था यारा और मेरे संगतिया और मेरे बेलिया, दुनिया और जन्नत के मेरे यार, रातें 3 दुश्मन मेरे पहरेदार तू बन जा, कयामत तक दुश्मन तेरे पैदा होंगे, रोजे में सुला के कयामत तक तेरी पहरेदारी। सिद्दीक़ अकबर मुस्तफा का हमसफर, मुस्तफा का हमसफर, जिसके अर्श पर जिसके अर्श पर नारा जिस फर्श पर जिसका फर्श पर
پڑی تھی اما فاطمہ جب کفن میں لپٹی ہوئی پڑی تھی، کندھے پر کس کے کندھے پر کس نے ہاتھ رکھا؟ صدیق کے کندھے پر علی نے ہاتھ رکھا اور کہا علی جی، صدیق جی، پیارے جی، یار غار جی، نبوت کے وفادار جی، نبوت کے ہمراہ جی، آجا صدیق، تیری گودی میں دیکھتا ہوں مصطفیٰ نظر آتا ہے، تیرے کردار میں دیکھتا ہوں مصطفیٰ نظر آتا ہے، تیری صورت میں دیکھتا ہوں مصطفیٰ نظر آتا ہے۔ ابو بکر، صرف تیرے میرے میں فرق یہ ہے، تیرے سر پر تاج نبوت نہیں، میرے سر پہ تاج نبوت ہے۔ قرابت اتنی ہے جتنا اللہ نے میرے سینے میں ڈال دیا وہی کچھ اللہ نے تیرے سینے میں ڈال دیا۔ اللہ اکبر۔ علی جی، کیا جی، کہاں نظر آگے؟ علی بیوی تیری میری نہیں، تیرے بچوں کی اماں میرے بچوں کی نہیں۔ حضرت علی نے حضور کے روزے کی طرف دیکھا، آنکھیں برسنے لگی، دل دھڑکنے لگا۔ کہا صدیق جی مجھے وہ وقت نہیں بھولتا جب حضور نے فرمایا تھا مرو ابا بکر فلیصلی بنا۔ حضرت عمر نے نماز پڑھا دی، صدیق آئے، ابو بکر نماز ہو گئی، اللہ کے نبی ہو گئی، تو پڑھی ہے کہ کوئی نہیں پڑھی؟ فرمایا جا مصلی خالی جا کے آباد کر۔ یا رسول اللہ نماز ہو گئی، نہیں ہوئی، نماز ہو گئی۔ ابو بکر آج اللہ تیرا منصب، آج تیری عظمت بتلانا چاہتا ہے۔ جنہوں نے عمر کے پیچھے نماز پڑھی عمر کو ان سمیت لیا اور کہا میرے پیچھے کھڑے ہو جاؤ۔ عمر تو اقامت پڑھنی شروع کر دے، صدیق تو نماز پڑھانی شروع کر دے۔ یا اللہ جنہوں نے پڑھی وہ دوبارہ کیسے فرض پڑھیں گے؟ کہ اللہ کہہ رہا ہے ابو بکر تیرے فرض ادا ہو جائیں گے، امت کے نفل ادا ہو جائیں گے۔ ابو بکر مصلی پہ نہ میں تیرے علاوہ کسی کو دیکھ سکتا ہوں نہ میرا خدا دیکھ سکتا ہے۔ علی جی آؤ نہ پھر مصلی پر آؤ، فاطمہ کا جنازہ پڑھاؤ، آؤ نبوت کی بیٹی کا حق ادا کرو۔ جب صدیق نے اللہ اکبر کہا تو پھر 1400 سال بعد میں نے یوں کر کے دیکھا، پھر میں نے دیکھ کے کہا اللہ اکبر، امام خود ابو بکر حیدر مقتدی، امام خود ابو بکر حیدر مقتدی، زہرا دا خود جنازہ پڑھایا، صدیق سے زہرا دا خود جنازہ پڑھایا، صدیق سے زہرا دا خود جنازہ پڑھایا صدیق نے۔ شان صدیق اکبر، شان صدیق اکبر، اللہ اکبر۔ آؤ ذرا میرے عزیزو باغ فدق کے بارے میں بھی معلوم کر لیں بچڑو۔ جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جڑا کالے رنگ دا ساوا رومال، کالے رنگ دا رومال لے کے باغ کھا گئے تسی ساڈا دماغ کھا گئے بغیرت۔ خیبر فتح ہوا، خیبر فتح ہوا، خیبر کا حصہ فتح میں آیا، کچھ بغیر لڑائی کے حصے میں آیا۔ وہاں ایک باغ تھا جس کے اندر 13 درخت تھے، بعض جگہ 9 درخت۔ حضور نے فرمایا خیبر کے اندر جتنے کھجوروں کے باغ ہیں صحابہ میں تقسیم، ان کا پھل صحابہ کے گھروں میں جائے گا۔ ان 13 درختوں کا پھل میری اہل البیت اور میری ازواج کے گھر کے اندر جائے گا۔ حضور کی حیاتی میں وہ درخت کے پھل آتے رہے۔ جب نبی دنیا سے رخصت ہوئے تو 2 نمائندے حضرت عثمان کو اما عائشہ نے، اما حفصہ نے حضرت ابوبکر کے پاس بھیجا، حضرت علی کو اما فاطمہ نے بھیجا، جاؤ علی جی پوچھ کے آؤ جس درخت کے جس درخت سے پھل ہمارے گھر میں آیا کرتا تھا اب کیا حکم ہے، وہ ہمارا کہ مسلمانوں کا؟ اما عائشہ اما حفصہ نے بھیجا، جاؤ ابو جی، یا تو نبی کی بیٹی کو نہ دیا اور اپنی بیٹی کو دے دیا، پھر تو صدیق میں انگلی اٹھتی ہے، جو جواب اپنی بیٹی کو دیا وہ نبی کی بیٹی کو دیا۔ فرمایا پھل جب تک صدیق زندہ ہے درختوں کا تمہارے گھر میں آتا رہے گا، لیکن باغ تمہاری ملکیت میں نہیں آئے گا۔ بیٹی فاطمہ تو میری بھی بیٹی ہے، میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک تو صدیق کے ایمان کی جلا ہے۔ اس وقت جب حضور کا جنازہ پڑا ہوا تھا سارے صحابہ پریشان تھے، کیا کرے؟ تو میں نے منبر پہ کھڑے ہو کے کہا تھا یہ راز بھی میرے سینے میں چھپا ہوا ہے۔ حضور نے فرمایا تھا جہاں نبی دنیا سے جائے وہی قبر بنائی جاتی ہے، میرے کہنے پہ قبر بن گئی۔ جن کپڑوں میں نبی دنیا سے رخصت ہوا ان کپڑوں میں کفن دو، اس سے بہتر کپڑا کوئی نہیں، یہ بھی میرے کہنے پر ہوا۔ اللہ اکبر۔ جنازے کا مسئلہ آیا تو میں نے حضور سے پوچھا تھا، حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا نبیوں کی امامت نہیں ہوتی، فرشتوں کی ٹولی آئیں گی، انسان آئیں گے، درود و سلام پڑھیں گے۔ جب نبوت کی امانت پر میرے پر اعتبار ہے تو باقی امانت پر میرے پر اعتبار کیوں؟ اللہ جب نبوت خدا نے میرے حصے میں ڈال دی، جب نبوت کو گود میں لے سکتا ہوں، فاطمہ تیرا باغ ابو بکر نہیں کھا سکتا۔ اپنے چاہنے والوں کے آگے میری طرف سے ہاتھ جوڑ دے، میرے گلے نہ کیا کرو، تیرے بابا کی آنکھوں میں روزے میں آنسو آ جاتے ہیں۔
मैंने ये हुजूर अलैहिस्सलाम से सुना था, नबियों की विरासत इल्म होता है, माल नहीं हुआ करता। तरके में जो माल बचता है वो उम्मत के हिस्से में आता है। बेटियों, अबू बकर अपनी बेटी आयशा से ज्यादा तेरा एहतराम करेगा। माँ का मकाम अपनी जगह। किसी ने एक अल्लाह वाले से पूछा, सुन ला, किसी ने अल्लाह वाले से पूछा, हज़रत सिद्दीका का मकाम ज्यादा या फातिमा ज़हरा का मकाम ज्यादा? अल्लाह वाले ने कहा, या अल्लाह, अगर सिद्दीक की बेटी का बढ़ाओ तो नबी की बेटी का घट गया, नबी की बेटी का बढ़ाओ तो कुर्बानियों वाले सिद्दीक का घराना घट गया। या अल्लाह, कोई ऐसी बात दे दे क़यामत की सुबह तक सिद्दीक के चाहने वालों को, अम्मा आयशा के दुपट्टे को सजाने वालों को कोई क़यामत तक नीचा ना दिखा सके। फरमाया फातिमा, अल्लाह अकबर, फातिमा नबी की बेटी, आयशा सिद्दीक की बेटी। भला सिद्दीक की बेटी नबी की बेटी से आला कैसे हो सकती है? फिर फरमाया आयशा नबी की बीवी, फातिमा अली की बीवी, भला अली की बीवी नबी की बीवी से कैसे आला हो सकती है? तकबीर सिद्दीक अकबर, अम्मी आयशा सिद्दीक, अम्मी आयशा सिद्दीक, तकबीर। ये अपना एजाज लेके बैठी, अपना एजाज लेके बैठी। अगर ये उम्मत का वफादार है तो ये नबूवत का वफादार है। उसने उम्मत के लिए कुछ नहीं बचाया, इसने नबूवत के लिए कुछ नहीं बचाया। सुभान अल्लाह। दोवां दीदियां आमने सामने, एक कहने लगी मेरा बाबा मोहम्मद मुस्तफ़ा, मेरी अम्मा खदीजतुल कुबरा, मेरा बेटा हसन मुजतबा, मेरा बेटा शहीद करबला, मेरी मेरी बहन ज़ैनब रुक़ैया उम्मे कुलसूम। अल्लाह अकबर। जब फातिमा ने सारे वो साफ को नहाए तो अम्मा आयशा ने भी आंसुओं को साफ किया। कहा बच्ची नाराज ना होना, जो तू कहती रही मैं सुनती रही, आज मुझे कहने दे, तुझे सुनना पड़ेगा। का शानों वाले नबी की जिंदगी में तूने 19 साल हुजूर के करीब रह के गुजारे, तूने कभी तो सुना होगा इन्नल मुमिनीन वल मुमिनात, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात, वल मुमिनीन वल मुमिनात, वल कानितीन वल कानितात। सुना? हाँ अम्मा सुना। मतलब क्या? क़यामत का दिन होगा, नेक औरत नेक मर्द का हाथ पकड़ के जन्नत में जाएगी। बेटी जन्नत में तू भी जाएगी। तेरा हाथ जब जाएगी अली के हाथ में होगा, जब मैं जाऊंगी तो मेरा हाथ नबी के हाथ में होगा। पूरी दुनिया के जरिए हुकूमतों तक, इदारों तक, सरबराहान अफवाज तक मैसेज जा रहा है। पूरी तकरीर में बताओ, हमने किसी को गाली दी ही नहीं, हमने तो किसी का शान घटाया नहीं। लना मालूना वलकुम मालुकुम। खुदा की कसम इतना जरूर कहूंगा, जो सहाबा पर भौंका कुत्ते की तरह मरता नजर आया, सहाबा की इज्जत का नारा लगाया, आज अल्लाह ने उसे सहाबा के कदमों में सुलाया हुआ। अल्लाह ने यही बतला दिया, आला कौन है, घटिया कौन है। क़यामत तो बड़ी दूर की बात है। सिद्दीक पर एक 5 मिनट के लिए उंगली उठाई, अल्लाह ने बच्चों से दूर, बीवी से दूर, मुल्क से दूर, अपनों से दूर, रिश्तेदारों से दूर फरमाया। ये तो दुनिया के अंदर एक प्रैक्टिकल है, क़यामत का दिन होगा मोहम्मद की शफाअत से भी दूर कर दूंगा। जाना कोई नहीं, सिद्दीक खड़ा होगा, तुझे कैसे आने देगा? ना ना मेरे अजीजों, छोड़ दो गिले, छोड़ दो गिले। सहाबा को वैसे मानो जैसे अहले बैत ने माना, और अहले बैत को ऐसे मानो जैसे सहाबा ने माना। अल्लाह अकबर। सुनो मेरे अजीजों, मेरी बात ही मुकम्मल नहीं हुई। सहाबा को, अहले बैत को ऐसे मानो जैसे सहाबा ने माना, और सहाबा को ऐसे मानो जैसे अहले बैत ने माना, और अहले बैत सहाबा को ऐसे मानो जैसे मुस्तफ़ा ने माना है। सुनो क्यों, दलील देना। अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी ला तत्तखिदू गैरदम मिन बादी। हाथ जोड़ के जाना, मेरे अबू बकर दी शान में गुस्ताखी ना करना, उमर को कुछ ना कहना। अल्लाह अकबर। जैसे एक जमात का अल्लाह ने नबियों में इंतखाब किया, पूरी जमात में अल्लाह ने मेरे सहाबा का इंतखाब किया। फरमाया मैं चंद सहाबा सितारे।
اور مصطفیٰ نے کیسے مانا؟ جیسے خدا نے مانا، کہا اولئک کتب فی قلوبہم الایمان۔ میں نے اندر سے دیکھا، اللہ اکبر، میں نے باہر سے دیکھا، میں نے باہر دیکھا تو ایمان کا سہرا نظر آیا، اندر جھانک کے دیکھا تو مصطفیٰ کی غلامی کا سہرا نظر آیا ہے۔ آج میرے عزیزو اس مسند پر بیٹھ کر 12 بج رہے ہیں، اللہ کو حاضر ناظر جان کر آج میرے عزیزو صرف صحابہ کا نعرہ نہیں لگانا بلکہ صحابہ کی غلامی کو اپنانا ہے۔ تو انشاءاللہ صحابہ کی غلامی میں زندگی گزاریں گے، حضور کی تابعداری میں زندگی گزاریں گے، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں زندگی گزاریں گے۔ اتنی سی میری بات رہ گئی، ادھر 8 منٹ رہ گئے، بات بھی 8 منٹ کی رہ گئی۔ یہ جملہ مکمل کر دوں کہ حضرت علی دروازے پہ کھڑے، خالی گئے یا کچھ لے کے گئے؟ حضرت علی سے حضور نے پوچھا کیوں آئے؟ کہ یا رسول اللہ آپ نے اعلان نبوت فرمایا، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، جب آپ نے اعلان کیا مجھے آپ کی بات پہ اتنا یقین آیا، میں گھر سے جوتا بھی پہننا بھول گیا، ننگے پیری محمد آ گیا، میرے دل میں رہا تھا آپ میں گزرے، اگر آپ نے نہیں کھایا تو کھایا میں نے کوئی نہیں، اگر آپ نے نہیں پہنا تو پہنا میں نے کوئی نہیں، اگر آپ نے بھی پانی میں پیاس سے زندگی گزاری تو میں نے بھی گزاری۔ محمد تو درختوں کے نیچے بیٹھ کے قرآن پڑھا کرتا تھا، میں تیرے قدموں میں بیٹھ کے قرآن سنا کرتا تھا۔ یا رسول اللہ اگر لوگ آپ پر مکے میں پتھر مارا کرتے تھے تو میں ننھی بائیں پھیلا کر تیرے وجود کی حفاظت کیا کرتا تھا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ہجرت کی رات صدیق کے کندھے پر چلے گئے تو میں ساری رات تیرے بستر پہ لیٹا رہا، بستر میرے حوالے کر دیا، اللہ کی امانت صدیق کے حوالے کر دی۔ یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں یہ کنیکشن، یہ رشتہ داری، یہ محبت تعلق داری کے اندر بدل جائے اور پکی رشتہ داری کے اندر بدل جائے۔ حضور نے دیکھا مسکرانے لگ گئے، اللہ اکبر، علی ٹھہر جا میں بھی آیا۔ فاطمہ جی علی آیا ہے، بیٹی میں تو نہ نہیں کرتا تو اپنی بتا، کہ ابا نہ نہیں کرتا تو بیٹی کیسے نہ کرے گی؟ حضور باہر آئے، آپ نے حضرت علی کو بلایا، باں پھیلائی، آپ نے فرمایا آلا آ جا، اوتھے کیوں کھڑا، سینے نہ لگ جا، وسالا مجھے پتہ ہے تیرے گھر میں منجی بھی کوئی نہیں، تیرے گھر میں برتن بھی کوئی نہیں، بیٹی کو جہاں ٹھہرائے گا تیرے گھر میں مکان بھی کوئی نہیں، علی سالا نکاح مہنگا نہیں کروں گا، تیری شادی کا جوڑا بھی میں دوں گا، بیٹی کی ڈولی جس گھر میں جائے گی وہ ڈولی بھی میں دوں گا، اے علی تیری شادی کا خرچہ بھی میں اٹھاؤں گا، کھانا میں دوں گا، لیکن علی ایک بات میں معذرت، جی یا رسول اللہ، اور علی نکاح میں تیسری چیز واجب حق مہر ہے، بھاویں زنا بیچ بھاویں کپڑے بیچ وہ تجھے حق مہر لانا پڑے گا، بیٹی کو مکان محمد دے گا لیکن بیٹی کا حق مہر تجھے لانا پڑے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی حق مہر لینے کے لیے مدینے کے بازار میں زیرہ لے کے گئے، کون ملا؟ اور میرے عزیزو حضرت علی کو آپ کا بھائی عقیل بھی تو مل سکتا تھا، آپ کا رشتہ دار میرے عزیزو ابو ذر غفاری بھی تو مل سکتا تھا، عبد الرحمن بن عوف مدینے کا بڑا تاجر وہ بھی تو مل سکتا تھا، لیکن کون ملا؟ فرمایا کبھی دولہا بن کر عثمان دروازے پر آئے گا، کبھی دولہا بن کے علی المرتضیٰ آئے گا، جڑے میرے عزیزو ساڈ ہوا کرتے ہیں ان کی آپس کی بات راز راز ہوا کرتی ہے، کبھی یہ ساڈ اوپر کبھی یہ ساڈ اوپر، ہاں جی کیا ہے کہ حضور کی بیٹی کا مہر پیسے کوئی نہیں، کیا کر رہا ہے؟ زیرہ بیچ رہا ہوں، کتنے میں اتنے میں، لے پیسے زیرہ لی، حضرت علی کا عثمان تیرا شکریہ، جانے لگے، علی جی کہ جی یار کی شادی ہو خالی آندیا روٹی کھاندیا شرم آندی ہے، کی تحفہ لے گا؟ علی ہو عثمان اب تو کیا تحفہ دے گا؟ تو نے اتنا بڑا احسان کر دیا، سینے ٹھنڈ کھا دے، بھائی بھائی پر احسان نہیں کیا کرتے، بھائی بھائی کے کام آیا کرتے ہیں، آ جا سینے سے سینہ ملا کر راضیوں کو بتا دے، آج سینے سے سینہ ملا، آج بھوکنے والوں کو بتا دے، محمد ایسا پیغام لے کے آیا جو یاروں کو توڑنے نہیں آیا، قیامت تک یاروں کو جوڑنے کے لیے آیا۔ سنو ماشاءاللہ، شان اہل بیت، شان اہل بیت، شان اماں فاطمہ، شان حسین، شان علی المرتضیٰ، شان صحابہ۔ آگے آخری بات میرے عزیزو، ہاں جی ویر جی ایڈوانس مبارکباد، ایڈوانس تحفہ کیا؟ یہ زیرہ لے جا، کہ کیوں؟ کہ حق مہر اس زیرہ کی قیمت میں سے ادا کر دے، تحفہ لے جا، جب تک میدان میں تلوار چلاتا رہے گا زیرہ پہنتا رہے گا۔